अस्सलाम अलैकुम। गल वधी नहीं पई, गल मुक्की पई है। इसके ऊपर बात करते हैं, बड़ी तफसील के साथ बात करते हैं। लेकिन पहले थोड़ा सा अफसोस वाला पहलू है कि जनाब हम 21 साल के बाद एक टाइटल जीतने के लिए मलेशिया में जो हॉकी का हो रहा था अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट, उसमें हम फाइनल में हार गए। और हारे भी सर जी बिल्कुल ऐसे, वो पेनल्टी स्ट्रोक के ऊपर, पेनल्टी स्ट्रोक होता है ना शूट, उसके ऊपर हारे हैं। और बाकी हमने खूब मुकाबला किया, 2 गोल जापान ने किए, 2 हमने किए और हिसाब बराबर था। फिर एक्स्ट्रा टाइम, फिर सारा कुछ हुआ, फिर बिलाखिर पेनल्टी स्ट्रोक के ऊपर पाकिस्तान 2 गोल से हार गया। अफसोस हुआ है। और मैं ये देख रहा था कि बिल्कुल एक माहौल बन गया था, एंड पे जाते जाते ना माहौल बन गया था कि कौमी टीम हमारी क्रिकेट की बजाय हॉकी है, तो हॉकी को हम इतनी पजीराई नहीं देते जितनी हम क्रिकेट को देते हैं। आज मैं अभी वो चाय पीने गया हमारी होटल में, तो मैंने देखा, मैंने कहा उधर कोई आपने नहीं, जब भी बड़े मुकाबले हो ना फुटबॉल के या क्रिकेट के, तो वो पूरा हाल सजा देते हैं, क्रिकेट के बल्ले लगा देते हैं, गेंदे लगा देते हैं, ऐसे डेकोरेशन करते हैं ना, पीसी होटल वाले, फ्लैटी वाले और ये अवारी वाले। तो इस तरह क्रिकेट का भी और इसका भी करते हैं, क्या नाम है, फुटबॉल का भी। लेकिन हॉकी का उनको मैंने बुला के देखा, उस वक़्त मैच जारी था। मैंने कहा यार तुमने कोई एक चीज़ नहीं रखी। कहता है क्या जी हॉकी का क्या करना है, यानी कि हॉकी को जो कौमी टीम है उसके ऊपर कोई उन्होंने डेकोरेशन नहीं की, कोई ऐसी बात नहीं की, कोई हौसला अफजाई कहीं भी नहीं थी। अभी भी ये हम फाइनल में पहुंचे हैं तो लोगों को पता लग गया ना, हम कहाँ देख रहे थे। फाइनल में पहुंचे हैं, मरीम नवाज ने मुबारकबाद दी है, सरफराज बुगटी जो वज़ीर आला बलूचिस्तान है उसने मुबारकबाद दी है। बहरहाल वो कह रहे हैं जी उनको इनाम व इकराम दिया जाएगा और सारा कुछ। हम भी मुबारकबाद तो देते हैं कि मुकाबला बहुत किया है और माशाल्लाह पेनल्टी स्ट्रोक से हारना कोई हारना नहीं है। लेकिन बहरहाल हार जीत का ऐलान तो करना पड़ता है ना, कि कौन हारा तो कौन जीता। ये हुई बात। आपको पता है कि ये हरकत में आ गया जी आरिफ अलवी, साबका सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी। ये हरकत में क्यों आया है? क्योंकि इसके ख़िलाफ़ अभी ये इस हुकूमत ने कोई कार्रवाई नहीं की। हालांकि इसके बारे में था कि इसने 2 दफ़ा आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में जुर्म किया है। आर्टिकल 6 का असम्बलियाँ तोड़ के और ना तोड़ के दोनों तरफ इजलास और सारा, तो वो इसका आर्टिकल 6 इसके ऊपर लगता है। तो लेकिन अभी हमारी चूँकि हुकूमत खामोश है इसलिए वो बाहर निकल पड़ा है। आज उसने सियालकोट बार एसोसिएशन से वकीलों में ख़िताब किया और कहा कि जनाब ये धांधली हुई है और ये हुआ है वो हुआ है। और इसके अलावा उसने ये कहा है कि ये 47 फार्म की हुकूमत है, हम इसे नहीं मानते। और दूसरा उन्होंने कहा जी कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है DGISPR ने, फ़ौज ने, हम उसको नहीं मानते। यानी कि सीधा सीधा मुकाबला फ़ौज के साथ शुरू हो गया है, जिसकी 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुई हैं। उनके बाद जो फ़ौज ने की है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें एक ये आरिफ अलवी की हुई है, एक शुएब शाहीन की और उनकी हुई है, और एक अमीन गंडापुरी की हुई है। तो ये मुकाबला, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि गल मुक्की नहीं पई, गल वधी पई है। उसके ऊपर जनाब बहुत बड़ा वो शुरू हो गया है मरहला। और उधर से आर्मी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी कहा है कि डिजिटल दहशतगर्दी को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे और हम इनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। और उन्होंने इमरान खान का बिल्कुल नाम लेके कहा है कि हम इनको नहीं छोड़ेंगे। ठीक है। और इसके अलावा जो दूसरी लड़ाई बहुत तेज़ हो गई है, वो आप देख रहे हैं कि तीसरा जवाब भी आ गया है। पहले अमीन गंडापुरी ने लड़ाई की है, उसने बयान दिया है गवर्नर के ख़िलाफ़ कि जनाब तुम बाज आ जाओ वरना हम तुम्हें इबरत का निशान बना देंगे, तुम्हें गाड़ी नहीं देंगे, गाड़ी का पेट्रोल नहीं देंगे, गवर्नर हाउस पे कब्ज़ा कर लेंगे। यार ये तो कोई गुंडे ही है, खुदा की कसम। बात ही ऐसी करते हैं कि जनाब उसमें कोई पहलू सुलह का ना निकले, हम ये कर देंगे और हम ये नहीं होने देंगे।
اور یہ کر دیں گے، ہونے نہیں دیں گے اور کر دیں گے، ٹھیک ہے. یہ ہے تو کہ جی گورنر ہاؤس پہ میں قبضہ کر لوں گا. پہلے اس نے کہا میں اسلام آباد پہ قبضہ کر لوں گا. یار اس کو ذرا قبضے کا مزہ چکھاؤ، یہ شہد کی بوتلوں والا جو ہے نا، اس کو مزہ چکھاؤ. تو اس نے سے بھی آگے سے اس نے بھی کرارا جواب دیے. اس نے کہا جناب علی ادھر آپ آئیں صحیح، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کنے ویاں دا 100 ہوندا ہے. ٹھیک ہے. یہ انہوں نے جناب بڑی سخت باتیں کی ہیں، اور اس میں بھی بات آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. گل ودی نہیں پئی، مکی پئی ہے. اور جو آرمی چیف کا بیان ہے اور عارف علوی کا اور ان کا، اس میں بھی گل ودی پئی ہے. اور شیر افضل مروت والی گل بھی ودی پئی ہے. انہیں بھی کہتا ہے کہ میں نہ تو کچا چٹھا نہیں چھڑا گا، اور وہ ان کو وہ سنا بھی سکتا ہے. پرسوں اس کا بھی فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ اس کی ممبرشپ رکھنی ہے کہ نہیں، وہ سیٹ پہ اپنے برقرار رہے گا کہ نہیں. یہ عمران کسی کا نہیں ہے. عمران کے لیے اس نے جان خطرے میں ڈالی ہے نا. پہلے اپنی وکالت کی قربانی دی ہے، پھر اس نے جناب اتنے جلسے آپ دیکھ رہے تھے جس طرح اس نے کیے ہیں لکی مروت نے. عمران نہیں چاہتا کہ کوئی اس سے بڑا لیڈر بننے کی کوشش بھی کرے. عمر ایوب یہ وہ علی گور کو کیا. علی گور کی جرت نہیں ہے کہ کوئی ملتان کراچی پشاور کا دورہ ہی کر لے. عمران نے کہا اپنی لمٹ میں رہے، بس مجبوری میں آپ کو ہم نے لیڈر بنایا ہے تو آپ اپنی مجبوری میں رہیں. تو یہ صورتحال ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جناب علی کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا. تو بات کوئی بھلائی کی طرف یا اچھائی کی طرف یا نرمی کی طرف نہیں جا رہی. نرمی کی طرف نہیں، ہر طرف سے یہی حالات ہیں. اور آج آپ کو پتہ ہے کہ ہفتہ ہے اور جاگنے والی رات ہے. اوورسیز والے جناب ہم سے رابطہ قائم کریں. میں انشاءاللہ تعالی یہ گرمیوں کی جو ہماری چھٹیاں ہائی کورٹ کی ہو رہی ہیں اس میں یو کے کا پلان بنا رہا ہوں. تو جو دوست یو کے میں ملنا چاہتے ہیں، برمنگھم میں، لندن میں، مانچسٹر میں اور لیڈز میں، ان سارے ضلعوں میں، تو وہ میرے ساتھ ابھی سے رابطہ قائم کریں. انشاءاللہ تعالی ان کو میں رابطے میں رہیں گے. اور وہ کئی دفعہ وہ کہتے ہیں جی پھر تسی دسیا نہیں، تو میں ان کو بتا رہا ہوں انشاءاللہ کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں جب بچوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں، ہمارے وکیلوں کی بھی ہوتی ہیں، تو انشاءاللہ میں نے یو کے کا دورہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہو گئی. باقی جناب گروپ لائف انشورنس کے آپ بہت رابطہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم گروپ لائف انشورنس کے کیس پھر دوبارہ جمع کروا رہے ہیں، اور مجھے پرانے بھی کر رہے ہیں. انہیں پرانوں کو جمع کرانے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے کیس تو ہم نے 4 سال پہلے کیے ہوئے ہیں، چاہے وہ اسلام آباد میں ہوں یا لاہور میں ہوں. نئے جو انتظار میں تھے کہ جناب یہ کیس لگیں گے تو پھر ہم بھی داخل ہوں گے، وہ ہے ان کو کہ گورنمنٹ کے جتنے ملازمین ہیں ریٹائرڈ پاکستانی، وہ اس گروپ لائف انشورنس میں شامل ہو سکتے ہیں. ان کو انشاءاللہ تعالی جو ان کے اپنے فنڈز ہیں، لاکھوں روپے جو کسی نے 40 سال دیا ہے، 40 سال کسی نے وہ ہر مہینے کٹوتی کروائی ہے، کسی نے 35 سال کروائی ہے، کسی نے 30 سال کروائی ہے، تو وہ جناب ان کو انشاءاللہ تعالی حساب و کتاب ہوگا اور وہ ان کو پیسے ملیں گے. اور یہ 28 سے پہلے جناب یہ کارروائی کر لیں، بلکہ آخری دنوں کا انتظار نہ کریں، انہی دنوں میں کر لیں، نہیں تو پھر نمبر نہیں لگے گا آپ کا. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. اور اس کے لیے 0300472572 پہ رابطہ قائم کریں. اور منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور. ٹھیک ہے. اور ہفتے کا رات ہے، جاگنے والی ہے. آپ انشاءاللہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. واٹس ایپ پہ اگر نمبر نہ ملے تو ڈائریکٹ نمبر ملا لیں. میں نے نمبر بھی آپ کو بتا دی ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی بریک میں اور گھومتی چائے والی ویڈیو میں. ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیں. جی ہمارے سارے دوست آئے ہیں. گروپ لائف انشورنس کی کیس جو 4-5 سال پہلے ہم نے دائر کیے تھے وہ الحمدللہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. تو اسلام آباد میں اس کی 28 مئی کی ڈیٹ لگ گئی ہے.
जस्टिस मियाँ गुल औरंगजेब के पास। तो ये जो पंजाब के हमारे दोस्त हैं, इधर भी 5 जजेस के बेंच का आर्डर हो गया है। इंशाल्लाह वो भी हम कोशिश कर रहे हैं कि इसी महीने या अगले महीने लग जाए। तो जो दोस्त और सुन रहे हैं बेशक वो भी जल्दी जल्दी अपना नाम इस लिस्ट में शामिल कराना चाहें, तो उनको फिर लंबा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, वरना ये फैसला हो जाएगा तो उनको केस भी करना पड़ेगा और फिर 4-5 साल इंतज़ार भी करना पड़ेगा। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया जी, आप यहाँ तशरीफ लाए हैं मुंसिफ ला चैम्बर में। तो इंशाअल्लाह ताला हम आपके लिए दुआ गो है कि अल्लाह ताला हमको कामयाब करे। ठीक है, आपकी कामयाबी हमारी, ठीक है।